पंजाब के किसानों के लिए खतीर लागत से उगाई गई गंदम बेचना मिशन इम्पॉसिबल बन गया। नाकिस हुकूमती पॉलिसियां और मौसमियाती तब्दीलियां भी परेशानी का सबब। गल्ला मंडियों में फी मन कीमत 2600 रुपए मन तक गिर गई। हजारों मन गंदम मुनासिब कीमत न मिलने पर खेतों में पड़ी खराब होने लगी। फैसलाबाद के किसान दोहरी अजियत में मुब्तला। पहले बारदाना के हुसूल में परेशानी, अब गंदम के फरोख्त में मुश्किलात। काश्तकार हुकूमत के खिलाफ सरापा एहतजाज। कहते हैं कि गंदम की इमदादी कीमत भी कम है, इस तरह से मामलात बेहतर नहीं हो सकेंगे। काश्तकारों ने बारदाना के अजरा पर तहफ्फुजात का इजहार कर दिया। टोबा टेक्सिंग में भी खरीदारी का आगाज ना हो सका। जिला के 7 खरीदारी मराकज़ सुनसान। हजारों काश्तकार गंदम औने पौने दामों पर फरोख्त करने पर मजबूर। चिन्योट के किसान को भी ताहाल बारदाना ना मिल सका। व्यापारी और मिडल मैनों की चांदी। मजबूर किसान को लूटने लगे। गल्ला मंडी में गंदम 2600 से 3200 रुपए मन तक बिकने लगी। फैसलाबाद डिवीजन में सबसे ज्यादा 7.25 लाख एकड़ पर गंदम काश्त करने वाला जिला झंग। किसान खरीदारी में हुकूमती अदम दिलचस्पी से परेशान। बारिशों ने रही सही कसर भी पूरी कर दी। हजारों एकड़ पर खड़ी फसल तबाह होने का अंदेशा। काश्तकार मौसमी पेशगोइयों के खौफ से गंदम आने पौने दामों फरोख्त करने पर मजबूर। जिला फैसलाबाद का 12,000 किसान खेतों में लहलहाती गंदम बेचने के लिए परेशान। डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर काश्तकार को तसल्लियां देकर टरकाने लगे। कहते हैं जिला भर में 13 खरीदारी मराकज़ कायम। PITB की जानिब से मैसेज मौसूल होने पर ही बारदाना मिल सकेगा। बारदाना जो उनको इशू होना है वो उसके हवाले से पॉलिसी ये है कि 6 एकड़ तक के जो जमींदार हैं उनको बारदाना इशू किया जाएगा। सरकारी बाबू हों और किसान दोस्त पॉलिसी बना लें, सवाल ही पैदा नहीं होता। महकमा ज़राअत ने नाअहली की तमाम हदें पार कर दी। गंदम की काश्त के वक्त किसान को महंगी तरीन खाद भी लाइनों में जलीलो ख्वार होकर मिली। अफसर शाही ने वक्त गुजरते ही पॉलिसी बदल दी। अब खाद की कीमतों का तायुन जिले नहीं बल्कि सूबाई सतह पर होगा। दूसरी जानिब मार्केट में तलब कम होते ही यूरिया खाद 900 रुपए तक गिर गए। यूरिया की बोरी 5300 से कम होकर 4400 रुपए पर आ गए। साल में कपड़े का सबसे अहम सीजन गंदम की कटाई के बाद लगता है। गंदम की गिरती कीमत से कपड़े का ताजिर भी मुतासिर। फैसलाबाद की मार्केटों में कारोबार ना होने के बराबर। ताजिर रहनुमा अब्बास हैदर कहते हैं ये किसान की नहीं पूरे पाकिस्तान की मुईशत का सवाल है। हुकूमत पॉलिसी पर नजरसानी करके किसान से गंदम खरीदारी करे। फैसलाबाद अलाइड हस्पताल 2 अमराज जिल्द वार्ड में मुखैर हजरात की जानिब से फराहम करदा लेजर मशीन खराब। जिल्द के अमराज में मुब्तला मरीज टेस्ट बाहर से प्राइवेट करवाने पर मजबूर। महकमे फेस्को की गफलत झंग के ताजिरों के लिए दर्द-ए-सर बन गई। रेल बाजार, फूलों वाला चौक, मेन बाजार समेत मुतअद्दिद मार्केट्स में बिजली की लटकती और गुच्छेदार तारें वबाले जान। शहर भर की अहम मार्केटों में लटकती तारों के बायस ताजिर और शहरी पर मौत के साए मंडलाने लगे। फैसलाबाद में खातून का भेस बदलकर लड़कियों को छेड़ने वाला ओबाश गिरफ्तार। फैसल नामी ओबाश लड़कियों के लिबास में साथी समीर के साथ इकबाल स्टेडियम में लड़कियों से छेड़खानी कर रहा था। थाना सिविल लाइन पुलिस ने दोनों को पकड़कर हवालात में बंद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। CPO फैसलाबाद का करप्शन और बेजाब्तगियों की शिकायत पर सख्त एक्शन। ASP सरगोदा रोड दफ्तर के पूरे अमले का पुलिस लाइंस में तबादला कर दिया गया। मजमूई तौर पर 16 एहलकारों का तबादला किया गया। रेडर ब्रांच से 8 एहलकार तब्दील। ASP के गनमैन और ड्राइवर समेत 8 एहलकार भी पुलिस लाइंस भेज दिए गए। महकमा पुलिस के अंदरूनी एहतसाब के लिए कायम इंटरनल अकाउंटेबिलिटी ब्रांच लाबारिस। 9 साल बाद भी ब्रांच का दायरा कार जिले की सतह तक बढ़ाया ना जा सका। झंग, टोबा और चिन्योट पुलिस के खिलाफ शिकायत की सूरत में शहरी फैसलाबाद आकर ख्वार होने लगे। झंग टोबा रोड पर सेवरेज का मंसूबा बाइसे जहमत बन गया।
ایک جانب ٹھیکیدار نے کھدائی کر کے ٹوبا روڈ بند کر دی تو دوسری جانب مال بردار ٹرک الٹنے سے دوسرے روز بھی راستہ بند، مسافر لمبا چکر کاٹنے پر مجبور ہو گئے۔ احمد پور سیال کا محلہ نیو سعید آباد سیوریج سسٹم سے محروم، نکاسی آپ کا خاطر خواہ بندوبست نہ ہونے سے مکینوں کا حشر نشر۔ شورکوٹ میونسپل انتظامیہ تجاوزات کا خاتمہ کرنے میں ناکام، شہید روڈ، مین بازار، جھنگ روڈ اور عثمانیہ بازار میں تجاوزات کی بھرمار، گائنی وارڈ کے ساتھ تجاوزات ہونے سے خواتین کو دشواری، گرلز اسکول اور کالج بھی متاثر۔ فیصل آباد میں سپورٹس آفیسرز کی اپنے ہی محکمے میں عدم دلچسپی، کرسنٹ سپورٹس کمپلیکس جم کے سامان سے محروم، پرانی مشینری جواب دے گئی۔ ایتھلیٹ لڑکیاں پریشانی کا شکار، کہتی ہیں گولڈ میڈلسٹ ہیں لیکن جم کرنے کے لیے جگہ نہیں، کھیل خراب ہو رہا ہے۔ فیصل آباد میں محکمہ بلدیات سے متعلق اہم خبر، سیکرٹری بلدیات نے 30 اپریل تک جائیدادوں کی تفصیلات مانگ لی، ریونیو میں اضافے کے لیے مارکیٹ ریٹ کے مطابق نئے کرائے طے کیے جائیں گے، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ اضافے کی منظوری دیں گے۔ نئے تعلیمی سال کا آغاز، طلبہ تاحال سرکاری کتب سے محروم، جہاں کی تحصیل شاہ جیونا میں طلبہ کو مفت کتابیں نہ ملنے کے باعث مشکلات کا سامنا، طلبہ نے حکومت سے فوری مفت کتابیں فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ تانیہ والا کے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں پولیو مہم کا افتتاح، ایم پی اے جعفر علی اور اسسٹنٹ کمشنر رانا اورنگزیب نے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے۔ تحصیل بھر میں 29 اپریل سے 5 مئی تک بچوں کو ویکسین پلائی جائے گی۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ ٹی بی کنٹرول پروگرام انتظامیہ کا احسن اقدام، جی سی اور زرعی یونیورسٹی کے ہاسٹل میں مقیم طلبہ کا چیک اپ ہوگا، طلبہ ٹی بی، ہیپاٹائٹس اور HIV کی اسکریننگ کی جائے گی۔ سپیریئر کالج سٹی کیمپس فیصل آباد میں عید ملن پارٹی، طالبات کی رنگا رنگ ملبوسات زیب تن کر کے شرکت، لذیذ پکوان بھی پیش کیے۔ ڈائریکٹر کالج سٹی کیمپس زاہد بٹ، طارق بٹ نے خصوصی شرکت کی، زاہد بٹ نے بہترین کھانے بنانے پر انعامات تقسیم کیے۔ فیصل آباد کوتھم انسٹیٹیوٹ کے مدینہ ٹاؤن آفیسرز کالونی نمبر 1 میں نئے کیمپس کی افتتاحی تقریب، وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات، وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ، سی ای او احمد شفیق، سی ٹی او مقصود احمد لان، صدر چیمبر ڈاکٹر خرم طارق کی شرکت، سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء، وائس چانسلر جی سی یونیورسٹی ڈاکٹر ناصر امین، وی سی ویمن یونیورسٹی ڈاکٹر ذلہما ناصلی بھی شریک۔ اور فیصل آباد میں دی لیگیسی اسکول کے زیر اہتمام لٹریری فیسٹیول، زرعی یونیورسٹی کے اقبال آڈیٹوریم میں پروقار تقریب، فیسٹیول میں طلبہ نے ٹیبلوز مختلف عنوان پر پرفارمنسز پیش کی، اساتذہ نے بھرپور داد دی، انعامات بھی دیے۔